अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल स्टडी विद मी पी के स्टूडेंट। आज जो है हम लोग रीड करने वाले हैं हमारी लेसन नंबर जो है हमारी अरबिक का। इसका आज हम लेसन नंबर जो 6 है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगी। और जैसा कि आप जानते हैं कि पिछली वीडियो में हमने इस लेसन नंबर 6 फिल मसरफ़ी जो है मीन्स के बैंक में, इसका हमने पैराग्राफ जो थे इसके उसकी हमने ट्रांसलेशन जो थी वो आपके साथ शेयर की थी। और आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ इसी लेसन फिल मसरफ़ी के की मश्क जो तमारीन है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं कहना चाहूँगी, अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल स्टडी विद मी पी के में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब टू माई यूट्यूब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। सो लेट्स स्टार्ट नाउ। जी तो स्टूडेंट ये देखें, यहाँ पर हमारे पास ये जो हमारा आज का ये जो लेसन है, सॉरी फिल मसरफ़ी, ये जो लेसन है हमारा फिल मसरफ़ी, आज हम इसकी तमारीन जो है मश्क वो हम जो है रीड करेंगे। अच्छा जी, यहाँ पर एक चीज़ में आपको जो बहुत ही नई सी यहाँ पर आज हमें पहले ही समझ आई है वो ये है, फतह हसन ने अपना अकाउंट कहाँ खुलवाया फतह। अच्छा ठीक, हाँ जी, आज एक चीज़ यहाँ पर नई मिली है हमें, और वो ये है कि यहाँ पर आज इस लेसन के हमारे पास कोई क्वेश्चन नहीं है जिनकी हमने अरबिक में अरबिक ही आंसर करने थे, वो आज यहाँ पर इस लेसन में बिल्कुल भी नहीं है। डायरेक्ट से यहाँ पर जो चीज़ दूसरी हम रीड करते होते हैं, कुछ अल्फाज होते हैं जिनको हमने उनको अरबिक में उनको इस्तेमाल करना होता है। अरबिक के अल्फाज की अरबिक में ही हमने जुमले बनाने होते हैं, और वो ये रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले है मसरिफ़ू। मसरिफ़ू का मतलब होता है बैंक। दखल कुल अहमद फ़ी मसरफ़ी महरान। गुल अहमद महरान बैंक में दाखिल हुआ। आगे है हिसाबुन। हिसाबुन का मतलब होता है अकाउंट। फ़तह यासिर इकबाल हिसाबहु फ़िल मसरफ़िल वतनी। यासिर इकबाल ने नेशनल बैंक में अपना अकाउंट खुलवाया। आगे है शीकतुन। शीकतुन का मतलब होता है चेक। मिल्लतु फरागाती शीकती बी इत्मीनान। मैंने चेक की खाली जगह तसल्ली से पुर की। उम्लतु, अगला है उम्लतु सिक्का। माज़ा अफ़अलु इज़ा उरीदु अन उग़य्यिरु अमलतन बि उख़रा। मैं क्या करूं जब चाहूं एक सिक्के को दूसरे से बदल लूं। तौफ़ीरु, तौफ़ीर का मतलब होता है बचत। हल फ़तह खुर्रमु मुजीदुन हिसाब तौफ़ीर। क्या खुर्रम मजीद ने सेविंग अकाउंट खोला है। उससे आगे है हमारे पास इअ्तिमादु, क्रेडिट। ला हुआ युरीदून अन यफ्तह हिसाब अल-इअ्तिमाद फ़ी मसरफ़िल वतनी। नहीं, वो तो क्रेडिट अकाउंट नेशनल बैंक में खुलवाना चाहता है। साहबुन, साहबुन नक़ूदी मिन कुल्ली मसरफ़िन यसीरु जिद्दन। हर एक बैंक से रकम निकलवाना बहुत आसान है। खुदूअन, खुदूअन का मतलब होता है इंकसार। और असली कुल्लु सलाती बिल खुदूई वल खुशू। मैं हर एक नमाज खुशू और खुदू से पढ़ता हूँ। उसके बाद हमारे पास यहाँ पर एक और नई चीज़ आई है। तो यहाँ पर जो चीज़ आज आई है हमारे पास वो है उर्दू की, एकदम से ही अरबिक उन्होंने दे दी है। एक सेकंड में पहले खुद खोल के मैं देख लूँ कि आज इसमें क्या क्या चेंजिंग आई हैं। ये इसने अपने हस्ब ज़ैल सवालात के जवाब दें। अच्छा जी, हाँ, ये रहा वो सवाल, वो जो मैं आपको बता रही थी कि हमें सवाल जो हमारे पास सवाल जवाब हैं वो ये रहे। असल में आज इन्होंने एक चीज़ थोड़ी सी चेंजिंग की कि ये यहाँ जो होते हैं ना ये जुमले, ये यहाँ पर आगे होते हैं और सवाल ये वाले सबसे पहले होते हैं। आज वो नहीं थे वहाँ पे। सवाल ये रहे हमारे जिनकी हमने अरबिक में ही जवाब देने हैं। मन अरादा अन यतलिअ अला निज़ाम मसरफ़ी, के बैंक के निज़ाम से किसने मुतला होना चाहा। अराद हसन अन यतलिअ अला निज़ाम मसरफ़ी। हसन ने बैंक के निज़ाम से मुतला होना चाहा। आगे है लिमाज़ा शकर अल उस्तादु तिलमीज़हुल हसन। उस्ताद ने अपने शागिर्द हसन का शुक्रिया अदा क्यों किया। इसका जवाब है शुक्र अल उस्तादु तिलमीज़हुल हसन लिअन्नहु लफ़ा अंज़ारहु इला मौदी मुहिम्मत जिद्दन। इसने अपने शागिर्द का शुक्रिया अदा किया क्योंकि इसने बहुत अहम मौजू की तरफ उसकी तवज्जो दिलाई थी।
اگلا ہمارے پاس کوسچن ہے این فتح حسن حسابہ کہ حسن نے اپنا اکاؤنٹ کہاں کھلوایا، تو اس کا جواب ہے فتح حسن حسابہ فی المصرف کلیہ، کلیہ بولتے ہیں یونیورسٹی کالج جو ہوتے ہیں ان کو. حسن نے اپنا اکاؤنٹ کالج کے بینک میں کھلوایا. اگلا کوسچن ہے ہمارے پاس کیف یرسل ولید حسن النقود الی ابنہ، حسن کا باپ اپنے بیٹے کو کس طرح رقم بھیجتا ہے. اس سے آگے ہمارے پاس اس کا جواب ہے یرسل ولید حسن النقود بشیکۃ اللہ، حسن کا باپ چیک کے ذریعے اسے رقم بیچتا ہے. اگلا کوسچن ہے ہمارے پاس کم روبیت اودعت مصرف اليوم، تو مذکر یا تو مونس مینس کے لڑکا یا لڑکی سے سوال کیا جا رہا ہے کہ آج بینک میں کتنے روپے جمع کروائے، کہ کسی لڑکے یا کسی لڑکی نے آج بینک میں کتنے جمع کرائے، تو آج اس کا آنسر ہے اودعتہ 100 روبیت اليوم، میں نے آج اس میں 100 روپے جمع کروائے. جی تو اسٹوڈنٹ اگلا یہ جو تیسرا ہے ہمارے پاس خالی جگہ جو پر کرنی ہوتی ہیں، یہ اگر آپ کے پاس ٹائمنگ ہے تو آپ ریڈ کر لیں. ویسے تو میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گی کہ یہ جو ہے ہمارے مینس کے آتے تو نہیں ہیں، یہ خالی جگہ جو ہوتی ہیں وہ نہیں آتی ایگزام میں، اس لیے ہم چھوڑ دیتے ہوتے ہیں. اس سے آگے یہ جو چیزیں ہیں یہ بھی اتنی کچھ امپورٹنٹ نہیں ہے، لیکن اگر آپ کے پاس ٹائمنگ ہے تو آپ ان کو ریڈ کر سکتے ہیں. میں صرف اور صرف آپ کو وہ چیزیں ریڈ کرواتی ہوتی ہوں جو کہ آپ کے ایگزام کے لیے بہت زیادہ مفید اور امپورٹنٹ ہوتی ہیں. اگلا ہمارے پاس جو امپورٹنٹ چیز ہے اگلی وہ یہ ہے کہ اردو کی ہمیں عربک بنانی ہے. سب سے پہلا یہ جو ہمارے پاس یہ آ رہا ہے حروف، اور وہ یہ ہے کہ پہلی لائن یہ ہے کہ آپ نے اہم موضوع کی طرف ہماری توجہ دلائی، اس کی ہمیں عربک بنانی ہے. قد لفت انظرنا الى موضوعی مہمہ، کہ آپ نے اہم موضوع کی طرف ہماری توجہ دلائی ہے. اگلا ہے ہمارے پاس اردو جس کی ہم نے عربک بنانی ہے. تو اردو یہ ہے کہ میں نے حبیب بینک میں حساب کھلوایا ہے، تو اس کی ہمیں عربک بنانی ہے. تو اس کی عربک ہے انا فتحت الحساب فی المصرف حبیب. اگلا ہے ہمارے پاس آپ کا پیسہ کرنٹ اکاؤنٹ میں ہے یا سیونگ اکاؤنٹ میں، حل نقود کا فی حساب الجاری او فی حساب توفیر. اگلا ہے ہمارے پاس اسٹیٹ بینک کی اجازت کے بغیر کوئی بینک ہارڈ کرنسی کا لین دین نہیں کرتا. اس کا آنسر ہے لا یمکن ان یتعامل ای مصرف بعملۃ الصعبۃ الا باذن من مصرف الدولۃ، بینک سے کس طرح دولتی. اگلا ہے ہمارے پاس پانچواں پوائنٹ کہ بینک سے کس طرح رقم نکلوائی جا سکتی ہے. تو اس کی عربک ہے کیف یمکن ان تسحب النقود من المصرف. تو یہ کیا ہوا، آج کی ہماری یہ جو لیسن نمبر ہمارے پاس 6 تھا، اس کی آج ہم نے ایکسرسائز جو ہے وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے. اینڈ آئی ریئلی ہوپ سو کہ آپ کو میری تمام ویڈیوز سے بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہوگا. اور اگر آپ کو فائدہ ہوتا ہے تو پلیز آپ ایک چیز جو ہے وہ چھوڑ دیتے ہیں کہ ویڈیو کو آپ لائک نہیں کرتے. جہاں بھی میں جاؤں کسی بھی چینل پہ میں دیکھوں تو ماشاءاللہ سے بہت زیادہ ویوز بھی ہوتے ہیں، اور سب لوگ جو ہیں اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد اس کو لائک بھی کرتے ہیں. تو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ آخر میری ویڈیو میں ایسی کیا کمی ہوتی ہے کہ آپ لوگ ویڈیو کو لائک نہیں کرتے. آپ دیکھ بھی لیتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، لیکن ویڈیو کو لائک کرنا گوارا نہیں کرتے. اگر آپ ویڈیو کو لائک کریں گے تو اس سے فائدہ یہ ہوگا میرا کہ مجھے موٹیویشن ملتا ہے، اور میں آپ کے لیے اور زیادہ اچھی ویڈیوز جو ہیں وہ میں لے کر آؤں گی. تو پلیز جانے سے پہلے میں کہنا چاہوں گی اگر آپ میری یوٹیوب چینل اسٹڈی ود می پی کے میں پہلی بار آئے ہیں تو پلیز سبسکرائب ٹو مائی یوٹیوب چینل اینڈ پریس دی بیل آئیکن، تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے. تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.